चूनिया में DHQ चूनिया में सेहत मेले का इफ्तिताह। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर हुकूमत पंजाब के अहकाम के तहत असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया तलहानवार ने सेहत मेले का इफ्तिताह कर दिया। हुकूमत पंजाब महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के अहकाम की रोशनी असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया तलहानवार ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में सेहत मेले का इनेकाद। असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया तलहानवार का कहना था, मेले का मकसद अवामी आगाही बढ़ाना है, आपको सेहत की मुख्तलिफ अहम पहलुओं के बारे में मालूमात फराहम करना है। इस दौरान आपकी सेहत के मुख्तलिफ टेस्ट और जायजे किए जाएंगे, जिनमें शामिल हैं बेस लाइन टेस्ट, सेहत की इब्तदाई जांच और जरूरी मेडिकल टेस्ट, नफ्सियाती जायजा, ज़हनी सेहत के हवाले से मुआयना, मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव के लिए वैक्सीन फराहम की जाएगी। अवाम से अपील है, सेहत मेला में शिरकत जरूर करें, अपनी और अपने अजीजों की सेहत का खास ख्याल रखें। महर रफीक साजिद, नुमाइंदे ऑफ न्यूज़ चूनिया। से ब्यूरो चीफ नदीम कुरैशी सकर एक्सप्रेस में एयर कंडीशन में अलमारी डाल के और मुसाफिरों की बजाय रेलवे इंतजामिया ट्रेन के अमले ने एयर कंडीशन वाले डब्बे में ट्रांसपोर्ट का काम शुरू कर दिया, तो मुसाफिरों की क्या जरूरत है। रेलवे इंतजामिया खामोश है। रेलवे इंतजामिया की रिश्वत खो रही है। किसी अफसर की शाही टूर फुल साज अलमारी भी एयर कंडीशन में सफर कर रही है। गुज़श्ता रात 1:45 बजे कराची कैंट स्टेशन से सखर के लिए रवाना होने वाली सखर एक्सप्रेस की बोगी नंबर 2 के दाखिली गेट पर बड़ी लकड़ी की अलमारी रखकर आने जाने का रास्ता बंद कर दिया। वॉशरूम जाने वाले मुसाफिरों बिलखसूस खवातीन को परेशानी का सामना करना पड़ा। रेलवे इंतजामिया की नाअहली की वजह से मुसाफिर सख्त परेशान हुए। जौनाबाद से खबर शामिल करते हैं अपने ब्यूरो चीफ सैयद अबुल हसन हमदानी की रिपोर्ट से। पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट की माहाना कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास डिप्टी कमिश्नर सर्विस फातिमा शिराजी की जेर सदारत मुनाकिद हुआ। डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन वेलफेयर ऑफिसर चौधरी मोहम्मद शाहिद ने महकमा के जारी तमाम प्रोग्राम्स के बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। महकमा के तमाम शोबाजात, फैमिली हेल्थ क्लिनिक, मोबाइल सर्विस यूनिट, फलाई मराकज की माहाना कारकर्दगी रिपोर्ट, इलावासी महकमे बहुदेबादी पंजाब की तरफ से हाल में मुतारिफ करवाए गए प्रोग्राम, SBCC और HMIS के डैशबोर्ड के बारे में ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर सर्विस फातिमा शिराजी ने इजलास के शुरा से खिताब किया। बढ़ती महंगाई पर काबू पाने के लिए मिलकर कोशिश करनी होगी। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अहमद सुहेब, महकमे औकाफ, एजुकेशन और NGOs के नुमाइंदगान ने शिरकत की। सखर से ब्यूरो चीफ नदीम कुरैशी SSP सखर जनाब अमजद अहमद शेख की हिदायत पर सखर पुलिस का समाजी बुराइयों में मुलविस अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। थाना सेक्शन पुलिस की कामयाब कार्रवाई शराब की बड़ी खेप की फरोख्त नाकाम बना दी। SHO थाना सेक्शन का हदूद में दौरान स्नैप चेकिंग कामयाब कार्रवाई। शराब की भारी तादाद में बोतलें समेत मुलजम इकरार चौहान गिरफ्तार। मुलजम का रक्षा रोक कर तलाशी दौरान शराब के 9 कार्टून बोतलें बरामद। गिरफ्तार मुलजम के खिलाफ PEHO एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज। SSP सकर अमजद अहमद शेख का पुलिस पार्टी की बेहतरीन कार्रवाई पर शाबाशी पैगाम। शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ महमूद साकिब सोलंकी से वली अहद दरबार हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा रावल मोइन कवरेज सई की मारे चंदू खान डाहर आमद वली अहद दरबार फरीद ख्वाजा रावल मोइन कवरेज सई ने सरदार फजल करीम खान डाहिर और सरदार अब्दुल्ला खान डाहिर की तरफ से दी जाने वाली चाय की दावत में शिरकत की। वली अहद दरबार फरीद ख्वाजा रावल मोइन कवरेज सई को सरदार फजल करीम खान डाहिर ने सिद्धी अजरत पहनाई। सरदार अब्दुल्ला खान डाहर ने वली अहद की आमद का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि हमारे एहसास और ऑनर की बात है, हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह की गद्दी नशीन साहबजादे वली अहद ख्वाजा रावल मोइन कवरेजा ने जो इज्जत और वकार बख्शा, हम उनके शुक्रगुजार हैं। हमारे घर तशरीफ लाए इस मौके पर हाजी लतीफ सोमरू, मजर हुसैन सोमरू, हाजी नाजम सईद, संजीर खान, महमूद साकिब सोलंकी, मोहम्मद शाहिद फरीदी, जाफर मोइन, मलक अयाज, अली बलोच, तनवीर अहमद इमरान और दीगर मौजूद थे। वली अहद दरबार फरीद ख्वाजा रावल मोइन कवरेजा ने कहा कि स्थाना रशिद हदायत का सरचश्मा है। खानकाही निज़ाम से अमन, मोहब्बत, इंसानियत और खलूस का सबक मिलता है। हमें अपने बुजुर्गों के बताए हुए सूलों पर जिंदगी बसर करनी चाहिए। अमन, मोहब्बत, मसवात और इंसानियत का दर्स देना चाहिए। फैसलाबाद में अवाम उन्नास की सेहत का तहफ़्फ़ुज़ पंजाब फूड अथॉरिटी की अव्वली तरजीह। DG फूड अथॉरिटी के हुक्म पर फूड सेफ्टी टीम्स का ग्रैंड ऑपरेशन। 100 लीटर मिलावटी दूध तलब, 525 पैकेट गुटखा जब्त, मुकदमा दर्ज। समनाबाद में पान शॉप से ममनुआ गुटखा बरामद होने पर मुकदमा दर्ज करवाया गया। DG फूड अथॉरिटी ममनुआ गुटखा पान शॉप में छुपा कर रखा गया था। समंदरी रोड पर नाकाबंदी के दौरान गाड़ी से मिलावटी दूध बरामद करके तलब कर दिया गया। मौका पर किए गए टेस्ट नाकिस पाए जाने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। दूध में पानी की मिलावट, कुदरती चिकनाई की कमी थी। मिलावटी दूध की तरसील, ममनुआ गुटखा के फरोख्त पर पाबंदी आयद है। जालसाजी का मकरूह धंधा करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। शहरी घरों में इस्तेमाल होने वाले दूध को पंजाब फूड अथॉरिटी दफ्तर से मुफ्त टेस्ट करवा सकते हैं। जैसे सर्दी शुरू होती जा रही है, साथ साथ मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ किस्म के जायकादार फ्रूट मार्केट आना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह दीरबाला के मुख्तलिफ इलाकों में जापानी फल अमलोग भी ज्यादा मशहूर है और इसे बिरोने मुमालिक भी बेचे जाते हैं। देखते हैं दीरबाला शेरी दरा गलकोट से बखत मुनीर की ये रिपोर्ट। इंतजामिया सोबतपुर नाजायज मुनाफाखोरी के खिलाफ रेड लिस्ट पर अमल दरामद करवाने के लिए मुतहरिक असिस्टेंट कमिश्नर सैफुद्दीन खोसा का अचानक सिटी का दौरा। डिप्टी कमिश्नर फरीदा तरीन के अहकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर सैफुद्दीन खोसा का दीगर अमले के हमरा
مین سٹی صوبتپور بازار اور سستی ریڈی والوں کا سرپرائز وزٹ، وہاں پر صفائی ستھرائی، سرکاری ریٹ، 30 کرداروں سے ریٹ کے حوالے سے بات کی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سیف الدین کھوسہ نے دکانداروں کو سرکاری نرخ نامے کے مطابق سبزیوں کی فروخت یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے واضح کیا ضلع انتظامیہ کے احکامات کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے وہاں پر موجود خریداروں سے بات کی، کہا کہ ناجائز منافع خوری کی اطلاع دیں۔ انہوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھا رہی ہے، کسی بھی صورت میں عوام کے حقوق کی پامالی برداشت نہیں کی جائے گی۔ سیکنڈری ہیلتھ کے زیر اہتمام ٹی ایچ کیو ہسپتال لالیہ میں 3 روزہ ہیلتھ اسکریننگ کیمپ کا افتتاح۔ 3 روزہ ہیلتھ کیمپ کا افتتاح صوبائی پارلیمانی سیکرٹری مہر تیمور امجد لالی اور اسسٹنٹ کمشنر شازیہ رحمان نے کیا۔ تفصیلات لالیہ سے غلام جلال الدین کی اس رپورٹ میں۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے زیر اہتمام ٹی ایچ کیو ہسپتال لالیہ میں 3 روزہ ہیلتھ اسکریننگ کیمپ کا افتتاح کر دیا گیا۔ 3 روزہ ہیلتھ اسکریننگ میں جنرل چیک اپ، گائنی، ٹی بی، ہیپاٹائٹس اور دیگر بیماریوں کی اسکریننگ اور تشخیص کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ 3 روزہ کیمپ کا افتتاح صوبائی و پارلیمانی سیکرٹری ٹرانسپورٹ ایم پی اے مہر تیمور امجد لالی اور اسسٹنٹ کمشنر شازیہ رحمان نے کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ایم ایس ٹی ایچ کیو ڈاکٹر الطاف حسین بوانا، ڈی ایم ایچ ڈاکٹر فیصل بھی موجود تھے۔ اسکریننگ کیمپ کے ہمارے پاس یہاں پہ ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اویئرنیس بہت کم ہے۔ یہاں پہ ریپڈ ٹیسٹ جو ہو رہے ہیں وہ بیسیکلی اس میں 7-8 قسم کے مختلف ٹیسٹ ہیں، اور اس میں یہ چیز اندازہ ہوگی کہ لوگوں میں بیسیکلی کون سی بیماری ہے جو خود آئیڈیا نہیں، کچھ ایسی بیماری ہوتی ہے جن کے سمٹمز اتنے واضح نہیں آتے اور انسان اپنے آپ کو فیل نہیں کر رہا ہوتا، لیکن اس کے باوجود اس کو اندر سے وہ لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو وہ چیزیں آئیں گی تو باقاعدہ ان کو پتہ چل سکے گا اور ان کے جو مرض ہے ان کی تشخیص ہو سکے گی۔ یہ بہت بہتر اقدام ہے کہ جو خصوصی طور جیسے ہمارے جیسے رپورٹ ایریا میں، تاکہ لوگوں کو بھی یہ اویئرنیس آ سکے کہ اس قسم کے ٹیسٹ ہمیں کروانے چاہیے اور جو ہے اس کی بر وقت جو تشخیص ہے وہ جبکہ اسسٹنٹ کمشنر میڈم شازیہ رحمان کا کہنا تھا سی ایم صاحبہ کا ایک بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے کہ جس میں یہ ہے کہ جنرل پبلک کو بلایا جا رہا ہے اور ان کی اسکریننگ کی جا رہی ہے، ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں کہ وہ لوگ جو کہ فیل نہیں کرتے ہیں انٹرنلی اگر کوئی ان کو پرابلم ہے، تو یہاں بھی ہے کہ ہر بندہ اسکریننگ کرائے گا، اپنے ٹیسٹ کرائے گا، تو اگر کوئی ان کو ہے ایشو تو ڈائگنوز ہو جائے گا اور ٹائملی اس کا ٹریٹمنٹ بھی ہے۔ ڈفرینٹ ٹیسٹ 3 روزہ فری کیمپ 20 نومبر سے 22 نومبر تک جاری رہے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ غلام جلال الدین، آپ نیوز لالیاں۔ جوڈیشل کمیشن کے ممبر اور ہائی کورٹ سکھر بار کے صدر قربان ملانو کو سکھر پریس کلب اور سکھر یونین آف جرنلسٹس کی طرف سے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ تمام عہدیداران نے مل کر دیا۔ میں ایک بیوہ خاتون کی زمین ہتھیانے والے ملزمان کو محکمہ اینٹی کرپشن شیخوپورہ نے جدید ٹیکنالوجی کے بعد گرفتار کر لیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن فیصل عباس چدھر کی اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی 2 ملزمان گرفتار۔ شیخوپورہ سے بیورو چیف شیخ محمد شفیق سلطانی کی رپورٹ سے ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل ظفر چٹا کی ہدایات پر ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن شیخوپورہ فیصل عباس چدھر نے کارروائی کرتے ہوئے بیوہ خاتون بلقیس بی بی کی دھوکہ دہی سے 2 ایکڑ زمین ہتھیانے والے ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی کے بعد اپنی ٹیم کے ہمراہ گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں فضل عباس، قمر عباس گرفتار۔ موقع پر 33 لاکھ نقدی برآمد۔ بیوہ خاتون بلقیس بی بی کے حوالے کر دی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش جاری ہے۔ جہاں مریم نواز کے ویژن کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر چونیا طلحہ انوار نے اراضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ کیا، شہریوں کو فراہم کی جانے والی ریونیو سہولیات کے حوالے سے جائزہ لیا، اراضی ریکارڈ سینٹر پر سٹاف کی حاضری کو چیک کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر چونیا طلحہ انوار نے اراضی ریکارڈ سینٹر کا سرپرائز وزٹ کیا، عوام الناس کو ریکارڈ سینٹر پر منتقلی انتقال نقول کے حصول میں درپیش مسائل پر بات کی، سینیٹر کی کارکردگی بارے دریافت کیا۔ انہوں نے موقع پر موجود لوگوں سے کہا کہ اراضی ریکارڈ سینٹر پر مسائل کا سامنا ہے تو بتائیں تاکہ اس کا موقع پر ازالہ کیا جا سکے۔ اسسٹنٹ کمشنر چونیا نے سینیٹر انتظامیہ کو احکامات جاری کیے، عوام الناس کو عمدہ سروسز کی فراہمی کے لیے کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں، علاوہ ازیں سینیٹر پر آنے والے بزرگ افراد کو خصوصی طور پر ریلیف دیں۔ مہر رفیق ساجد، نمائندے اپ نیوز چونیا۔ چوروں کو نصیحت، خود میاں فصیحت، پولیس لائن میں کوڑا کرکٹ جلایا جانے لگا۔ انسداد اسموگی مہم کے دوران درجنوں مقامات درج کروانے والے پولیس خود ہی خلاف ورزی پر اتر آئی۔ پولیس لائنز کے اندر بیرونی دیوار کے ساتھ اٹھتا دھواں فضا کو آلودہ کرنے لگا۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کوڑا کرکٹ جلانے سے قریبی پودے بھی جل گئے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے کوڑا کرکٹ جلانے پر پابندی عائد ہے۔ انسداد اسموگ مہم کے دوران فیکٹریز اور بھٹے مسمار، روزگار تباہ، مگر پولیس کے خلاف حکام خاموش ہیں۔ عناصر کی شامت، پنجاب فوڈ اتھارٹی ان ایکشن ہو گئی۔ لاہور زون میں 1620 فوڈ پوائنٹس یونٹ کی چیکنگ، 5 یونٹ بند، ایک مقدمہ درج، 15,97,000 کے جرمانے عائد، 82 نئے لائسنس کا اجرا، 960 لیٹر ملاوٹی دودھ، 1200 کلو بیمار مرغیاں تلف۔
न्यासी बस टर्मिनल के गिरदनवा में 25 फूड पॉइंट्स की चेकिंग, 7 को 1,70,000 के जुर्माने आए। टोरंटल मार्केट में 36 गाड़ी और गोदाम में मौजूद 1 लाख किलो से ज्यादा मुर्गियों की चेकिंग। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी के हुक्म पर मिलावट करने वालों को टफ टाइम के लिए शिकंजा सख्त कर दिया। मुसाफिरों की सेहत के तहफ्फुज़ के लिए रोजाना की बुनियाद पर बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन पर मौजूद फूड पॉइंट्स चेक किए जा रहे हैं। बारहा इस्लाही नोटिस देने के बावजूद इस्लाह न करने पर भारी जुर्माने आयद किए गए। पंजाब की आवाम को सेहत बख्श ग़िज़ा की यकीनी फराहमी तक चैन से नहीं बैठेंगे। जालसाजी करने वालों की पंजाब में कोई जगह नहीं, कवानीन पर अमल दरामद करें। शहरी अपने इर्द गिर्द मिलावटी और जालसाजी करने वालों के खिलाफ 1223 पर दें। आपका ताउन आपकी अच्छी सेहत का ज़ामिन है। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी आसम जावेद की गुफ्तगू। खवातीन को हरासा करने के वाकयात हम न सके। थाना सिमनाबाद के इलाके निसार कॉलोनी में खातून को हरासा करने का वाकया। निसार कॉलोनी में रात चलती खातून को नामालूम मोटरसाइकिल सवार ने हरासा करने की कोशिश की। वाकया की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गए। मोटरसाइकिल पर सवार शख्स जाते राह चलती खातून के साथ गलत हरकत करके फरार। खवातीन को हरासा करने के वाकयात में इजाफा तशवीशनाक है। खवातीन और शहरियों ने वज़ीर पंजाब मरीम नवाज से नोटिस लेने का मुतालिबा किया है। तो देखते रहिए आप न्यूज़ थर्सडे।